अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और तमाम देखने वालों को, चाहे वो फेसबुक पे हमें देख रहे हैं या यूट्यूब पे हमें देख रहे हैं, उनको बहुत बहुत सलाम और उसके साथ साथ खुश आमदीद। दो अहम खबरें जब हम तक पहुंची तो ज़रूरी था कि इस पर बात की जाए, चाहे कितना ही वक्त हो गया हो। डिजिटल मीडिया 24/7 है। दो चीज़ें जो सबसे ज़्यादा अफसोसनाक खबर, वो मैं पहले आपसे शेयर कर देती हूँ। उसके बाद पीटीआई की फॉरेन फंडिंग केस यानी प्रोबेटेड फंडिंग केस, इसमें बड़ा फ़र्क है और इस फ़र्क को जान कर जियो, ये बड़ा ज़रूरी है। तो बहरहाल मैं पहले उस अफसोसनाक खबर पे बात करूंगी जो कि हम तक पहुंची, मुख्तलिफ ज़राए से पहुंची। उससे पहले कि ये मीडिया की जीनत बनती है, इवन सोशल मीडिया पे आती है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे मुख्तलिफ ज़राए से हम तक पहुंची। और वो खबर यही थी कि एक हेली जो कि बलूचिस्तान के इलाके उथल से चला था, उसको कराची पहुंचना था, लेकिन वो टाइम पर नहीं पहुंच सका और 5, साढ़े 5, 6 घंटे तक उसका सर्च ऑपरेशन के हवाले से इत्तलात आनी शुरू हो गई कि पिछले 5 घंटों से तकरीबन लापता है। और जब चीज़ें थोड़ी सी मेच्योर हुई तो फिर इधर उधर से पता किया, कुछ चीज़ें आई कि उसमें कौन कौन सवार था। अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं तो जो कोर कमांडर 12 कोर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अहमद साहब उसमें सवार थे और उनकी के हवाले से भी ये अ, मैं वो अभी बोलना भी नहीं चाहती, लेकिन बहरहाल अल्लाह अपना कोई मौज़ा भी दिखा सकता है, कुछ करिश्मा भी हो सकता है। डीजी पीसीजी ब्रिगेडियर अमजद उसमें थे, सीसी इंजीनियर 12 कोर ब्रिगेडियर खालिद उसमें थे, उसके साथ साथ मेजर सईद, मेजर तलहा और जो क्रू चीफ थे एन के मुदस्सिर, ये उसमें 6 लोग तकरीबन उसमें सवार थे। और इत्तलात ये हैं कि जो उनके अपने बेटे जो जनरल ज़हीर साहब के एडीसी थे, वो इसमें सरवाइव कर गए, उनको कराची शिफ्ट कर दिया गया है। जो अभी तक की इत्तलात हमें मौसूल हुई हैं, हो सकता है ये आगे चल के गलत साबित हो, अल्लाह करे कि और इसमें मज़ीद मौज़े हों। और बहरहाल हमारी मुकम्मल दुआएं और नेक तमन्नाएं सबके साथ हैं। अब जो है वो चूँकि इसमें पूरी कौम गमगीन है, पूरी कौम सोगवार है, पूरी कौम जो है वो इस वक्त एक अजीब कर्ब में और उसके साथ साथ दुआएं कर रही है कि अल्लाह ताला कोई मौजा कर दे, अल्लाह ताला कोई करिश्मा कर। देखिए दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि जो पीटीआई का, जो मैं बार बार इस पर इसरार कर रही हूँ कि पीटीआई का ममनुआ फंडिंग केस है। अच्छा, अब ये जो ममनुआ जो है वो डिक्लेयर ममनुआ है कि ये फॉरेन फंडिंग नहीं है, ताहम ममनुआ है। अब इसमें क्या हो सकता है, इसका फैसला कल होने जा रहा है। इलेक्शन कमीशन ने कॉज लिस्ट जारी कर दी, उन्होंने कहा कि कल इसका फैसला सुनाया जाएगा। ये वो फैसला है और ये वो केस है जो पिछले 8 साल से पेंडिंग था। उसके बाद ये फैसला 21 जून से तकरीबन 6 हफ्तों से ये फैसला महफूज था। अब ऐसे मौके पर जब पीटीआई ने ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन के सामने धरने का ऐलान किया हुआ है, तो यकायक क्या आफत आई। और ऐसे मौके पे खुद ही आप इसको कंट्रोवर्शियल बना रहे हैं जब पीएमएलएन की शख्सियात जाके इलेक्शन कमीशन से मुलाकात करती हैं, जिस पर पीटीआई उस पर एतराज़ उठाती है। और फिर वो ना सिर्फ ये बल्कि पंजाब में भी और केपी में भी वहाँ के जो जो इलेक्शन कमिश्नर हैं उनके खिलाफ करारदादें आती हैं। पीटीआई का मुतालबा है कि ये पूरा इदारा को उसने कहा कि ये बाइस्ड है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को उन्होंने कहा कि ये बाइस्ड है, और बहुत सारी चीज़ें उनके सामने पेश की। और ऐसे मौके पे जब पीएमएलएन के लोग उनसे जाके मिलते हैं, पीटीआई के लोग इस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हैं कि ये नहीं होना चाहिए। ऐसे मौके पर और फिर एक एहतजाज का ऐलान किया हुआ है, एक धरने का ऐलान किया हुआ है उसके सामने, इलेक्शन कमीशन के ऑफिस के सामने। और अब ऐसे मौके पे अचानक सामने आता है कि कल सुबह 10 बजे ये फैसला सुनाया जाएगा। अच्छा जी, आप सुनाएं, लेकिन मैं जो दरख्वास्त बेसिकली करना चाह रही हूँ वो मैं एंड में करूंगी। मैं यहाँ पर बात ये कर रही हूँ कि ये ममनुआ फंडिंग केस है। ममनुआ फंडिंग केस में ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है? ममनुआ फंडिंग केस में अगर ये फैसला हो जाता है और कोई एक्सट्रीम डिसीजन आ जाता है, तो हम ये देखते हैं कि इसमें पार्टी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो सकती है। नंबर 2 पे जो अगर चेयरमैन पीटीआई जो कि इमरान खान है, उनके खिलाफ गलत बयानी का जो केस अगर आ सकता है तो उस पर आर्टिकल 62 लग सकता है, जिसके तहत वो नाअहल हो सकते हैं। बिल्कुल उसी तरह नाअहल जिस तरह से नवाज शरीफ साहब नाअहल हुए, बिल्कुल उसी तरह से नाअहल जिस तरह से मरियम नवाज साहबा नाअहल है। ताहम उसके अलावा अगर आप और एक्सट्रीम पे जाते हैं तो कोई फौजदारी के केसेस की भी लोग कुछ बातें कर रहे हैं। लेकिन सवाल मेरा यहाँ पर यह है कि क्या ये राइट टाइम है, क्या ये मौजू वक्त है? एक तो मैंने सिनेरियो आपको बता दिया कि जो एहतजाज की कॉल दी गई, जो अदम एतमाद की तहरीकें आ गई, फिर मुतालबे भी आ गए, इलेक्शन वो इस्तीफ़ा दें, उसके बगैर इस तरह से इंतखाबात फेयर और ट्रांसपेरेंट इंतखाबात नहीं हो सकते। लेकिन उससे हट कर जो अफसोसनाक खबर हमने आपसे शुरू में शेयर की
اس کو لیकर ایک آلریڈی ایک کرب اور ایک تکلیف کی کیفیت ہے، پوری قوم سوگوار ہے، پوری قوم دعائیں کر رہی ہے، اور اگر کل اس قسم کا کوئی فیصلہ آ جاتا ہے تو یہ قوم کو، بہت بڑی قوم کے لیے یہ ڈویژن ہوگی۔ آپ سوچیں کہ یہاں پر ہمیں یکجہتی کا مظاہرہ کرنا ہے، یہاں پر ہمیں اپنی فوج کے ساتھ، اپنے ادارے کے ساتھ قدم با قدم کھڑے ہونا ہے۔ وہ ادارہ ہمارا ادارہ ہے، وہ ادارہ، وہ فوج ہماری فوج ہے، وہ فوج ہے جو ملک کا دفاع کرتی ہے۔ اور اگر وہاں پہ اتنا بڑا نقصان کی اطلاع آ جائے تو کیا بڑے سے بڑے پروگرامز، بڑے سے بڑے اوکیشنز یا بڑے سے بڑے کوئی فیصلے میں منسوخ کی بات نہیں کری، ملتوی نہیں کیے جاتے۔ تو میری یہ گزارش ہے چیف الیکشن کمشنر صاحب سے بھی، اور اگر دیگر کوئی اس میں نوٹس کم از کم لے سکتے ہیں کہ خدا را یہ آپ 2-4 دن ملتوی کر دیں، کل کا دن موزوں نہیں ہے، کل ہماری قوم کو یکجہتی کی ضرورت ہے، کل ہماری قوم کو ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے۔ ایسے میں اگر کوئی بھی ایسا فیصلہ جو ہماری قوم کو مزید ڈیوائیڈ کرے، ہوگا کیا اگر کہ الیکشن کوئی ایسا فیصلہ، کوئی ایکسٹریم ڈیسیشن عمران خان صاحب کے خلاف آ جاتا ہے، لیکن کچھ لوگوں کا کہنا یہ بھی ہے کہ جنرل سیکرٹری کے خلاف بھی آ سکتا ہے اور ان کو بھی رگڑا دیا جا سکتا ہے، لیکن بہرحال یہ ایک پریڈکٹ ہی کیا جا رہا ہے۔ ہوگا کیا یہ تو کل اگر 10 بجے جب فیصلے کا اعلان ہوگا تو پھر ہی ہمیں اور آپ کو پتہ چلے گا، لیکن فی الحال یہ پریڈکٹ کیا جا رہا ہے کہ اسی قسم کی ہیں۔ اچھا، پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں، اور میں اور آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ جس وقت پی ٹی آئی کو گورنمنٹ سے نکالا گیا تھا، تحریک عدم اعتماد آئی تھی، اور جو بھی ان کا اپنا بیانیہ ہے کہ رجیم چینج کے حوالے سے بھی، تو اس سے بھی ہم نے دیکھا کہ بغیر کسی کال کے پورا کے پورا پاکستان، پورے کے پورے پاکستان کے چاروں صوبوں سے اور مین شہروں سے لوگ سڑکوں پہ تھے۔ آپ بلیو کریں، خان صاحب سے جب ملاقات ہوئی تو خان صاحب نے کہا کہ جب میں ایک ڈائری لے کر پی ایم ہاؤس سے نکلا تھا اور میں گھر آیا، اور اس کے بعد میں بشرا بی بی کے ساتھ، میں نے کہا فریش ہوں، چینج ہوں، ہم لوگ بیٹھے ٹی وی ٹیلی ویژن دیکھ رہے تھے، ایسی چینل سوئچنگ ہو رہی تھی کہ کیا دیکھا جائے، کوئی فلم دیکھ رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں، تو اس وقت اچانک کہیں گے کہ جب میں نے سوشل میڈیا کھولا تو سوشل میڈیا پہ تو ایک طوفان برپا تھا اور لوگ سڑکوں پہ تھے۔ یہ دیکھ کے میری ہمت بندھی، جو کہ میں پہلے یہ سوچ رہا تھا کہ اگلے 3-4 دن مجھے تھوڑا سا ریسٹ کرنا چاہیے، مجھے تھوڑا آرام کرنا چاہیے، بلکہ خان صاحب تو یہاں تک کہہ رہے تھے کہ میں تو سوچ رہا تھا کہ کہاں جاؤں، کیا میں نتھیا گلی چلا جاؤں۔ تو بہرحال صرف اس بیک گراؤنڈ کو اور اس کو کنیکٹ کرنے کی وجہ یہ ہے اس واقعے کو کہ ہماری قوم بہت جذباتی ہے، اور خاص طور پہ اگر پی ٹی آئی کے ورکرز کی بات کریں، کیونکہ اس میں میجورٹی جو ہے وہ یوتھ ہے، اور یوتھ کو کنٹرول کرنا اگر بغیر وہ کسی لیڈرشپ کی سڑکوں پر آتی ہے تو وہ پھر بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو ایسے موقع پہ کہ جب ہمارے نوجوان، جذباتی نوجوان جن کی ایفیلیشن اور ایک پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، اپنی جماعت کے ساتھ ہے، اگر کہ کوئی ان کے خلاف ایسا ڈیسیشن آ جاتا ہے جس کو وہ قبول نہیں کرتے، تو ایسے میں کیا ہوگا؟ ایسے میں وہی ہوگا کہ پچھلے کچھ دنوں سے، پچھلے کئی ماہ سے جو ہم سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں۔ اور ایک اور چیز میں تمام پی ٹی آئی والوں سے کہوں گی کہ آپ کی ناراضگی، آپ کا غصہ، آپ کا جو ایک احتجاج ہے، وہ کسی پرٹیکولر، کسی اسپیسیفک پرسن سے تو ہو سکتا ہے، لیکن ایسے میں آپ پورے ادارے کے خلاف نہیں ہو سکتے۔ تو خدا کے لیے اس ادارے کے خلاف نہیں ہو، اس ادارے کے خلاف ہونا ہی تو ہمارے دشمن کی سازش ہے۔ تو آپ جو ہے وہ اس چیز کی جو باؤنڈریز ہیں، خدا کے لیے اس کو کراس نہ کریں۔ مجھے بڑا افسوس ہوا یہ دیکھ کر کہ جب یہ والی خبریں، جو افسوسناک واقعہ آج ہوا ہے ہیلی کریش کا، جب یہ خبریں آنا شروع ہوئیں تو بڑے نیگیٹیوٹی بھی پھیلائی گئی سوشل میڈیا پہ۔ مجھے نہیں پتا کہ وہ کون تھا، آیا کہ وہ پی ٹی آئی کے ورکر تھے، آیا کہ وہ دشمنوں کی پھیلائی ہوئی ایک پروپیگنڈا مہم کا آغاز تھا، یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے دشمن ہیں اور یا مخالف ہیں پی ٹی آئی کے جو اس قسم کی باتیں سوشل میڈیا پہ کر رہے ہیں۔ تو اس سے ضرورت ہے سب سے بڑی کہ اس وقت قوم یکجا ہو، اس وقت ہمیں ہجوم ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے، اس وقت ہمیں ایک قوم ہونے کی ضرورت ہے۔ اور صرف میری اپیل ہے اس وقت کہ کچھ دن کے لیے صحیح یہ فیصلے کو ملتوی کر دیں، اگلے 3 دن میں، اگلے 4 دن میں آپ بے شک سنا دیں، لیکن کل کا دن یہ نہ کریں۔ کل ہم اپنی قوم کی ڈیوائڈ اور اپنی قوم کی تقسیم کو ہرگز نہ ہم برداشت کر سکتے ہیں، نہ ہمیں برداشت کرنی چاہیے، اور نہ ہمارا ملک پاکستان اس کا متحمل ہو سکتا ہے۔ ہمیں، آپ کو سب کو پتہ ہے کہ اگر خاندان میں بھی کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے، آپ کے گھر میں کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے، تو ہم جو بھی ہمارے پروگرامز ہوتے ہیں ان کو کم از کم 3 دن کے لیے، 4 دن کے لیے ملتوی ضرور کر دیتے ہیں۔ یہ تو میں کم از کم کی بات کر رہی ہوں۔ تو صرف اداروں سے اپیل ہے کہ خدا را اس پر نظر ثانی کریں۔ جہاں آپ نے 6 ہفتے سے فیصلہ محفوظ کیا ہوا تھا، جہاں آپ نے پچھلے 8 سال سے اس کیس کو نہیں
सुन रहे थे या तातुल का शिकार था या उसमें वो डिले हो रहा था, मुलतवी हो रही थी, तारीखों पे तारीखें चल रही थी, तो थोड़ा सा और रुक जाएं। 3-4 दिन में कोई ऐसी चीज़ नहीं हो जाएगी जो हम अफोर्ड ना कर सकें। तो इसी अपील के साथ और इस दुआ के साथ कि हमें हुजूम से कौम बनने में अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए। नादिम मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।